अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी 8 सल्तनत के बारे में जिनको मुसलमानों की सबसे बड़ी सल्तनत भी माना जाता है। यानी कि यही वो 8 सल्तनत थी जिन्होंने दुनिया के एक बड़े हिस्से पर हुकूमत की थी। यहाँ तक कि इनके दुश्मन भी इनसे जंग करने से डरते थे। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर उससे पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। नाज़रीन, हमारी 8 सल्तनतों की लिस्ट में 8वें नंबर पे है मुगल सल्तनत। वही मुगल सल्तनत जिसने हिंदुस्तान पर एक लंबे वक्त तक हुकूमत की थी। इसकी बुनियाद ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1526 में रखी थी। फिर इनकी औलादे इस सल्तनत को और भी बढ़ाते गए और एक वक्त वो भी आया यानी कि सल्तनत के सबसे ताकतवर सुल्तान औरंगजेब आलमगीर सल्तनत को एक बड़े हिस्से पर फैलाते गए और एक छोटी सी मुगल सल्तनत 40 लाख किलोमीटर के एरिए पर हुकूमत करने लगी। पर बदकिस्मती से औरंगजेब आलमगीर इस सल्तनत के आखिरी ताकतवर सुल्तान साबित हुए, क्योंकि इनके बाद के सुल्तान इतने कमजोर थे कि इस सल्तनत को बाकी ना रख सके और फिर 1857 में ये सल्तनत अंग्रेजों की वजह से पूरी तरह खत्म हो गई। हमारी इस लिस्ट में 7वें नंबर पर नाम आता है फातमी सल्तनत का। वही फातमी सल्तनत जिसको कई लोग फातमी कैलिफेट के नाम से भी जानते हैं। इसकी बुनियाद 909 में अब्दुल्ला अल मेहदी बिल्ला नाम के शख्स ने रखी थी। नाज़रीन, ज्यादातर इतिहासकार लिखते हैं कि ये अब्दुल्ला अल मेहदी बिल्ला हमारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हजरत फातिमा की नस्ल से थे, इसलिए इस सल्तनत का नाम फातमी सल्तनत रखा गया था। नाज़रीन, ये सल्तनत अपने दौर में अफ्रीका के बहुत सारे एरिया के साथ साथ हिजाज और बैतुल मुकद्दस जैसे पाक शहरों पर फैली हुई थी। ये सल्तनत अपने उरूज के दौर में 41 लाख किलोमीटर तक फैल चुकी थी, लेकिन बदकिस्मती से इतनी ताकतवर सल्तनत भी एक लंबे वक्त तक कायम ना रह सकी और 909 में कायम होने वाली ये सल्तनत 1171 में पूरी तरह से खत्म हो गई। यही वजह है कि आज के दौर में बहुत कम ही लोग इस सल्तनत को जानते हैं। नाजरीन, इस लिस्ट में छठा नाम है तैमूरी सल्तनत का। वही तैमूरी सल्तनत की जो अपने दौर में लगभग 44 लाख किलोमीटर के एरिया पर फैली हुई थी। ये सल्तनत इतनी बड़ी थी कि आज के दौर के बेशुमार देश इस सल्तनत में समा जाएंगे। सल्तनत की बुनियाद उस खतरनाक और ताकतवर इंसान ने रखी थी जिसको आज पूरी दुनिया तैमूर लंग के नाम से जानती है। अमीर तैमूर को जहां एक तरफ दुनिया के सबसे बड़े फातहीन में गिना जाता है तो वहीं दूसरी तरफ दुनिया के सबसे जालिम हुक्मरानों में भी गिना जाता है। अमीर तैमूर की ताकत और उनके जुल्म का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में तो तबाही मचाई ही थी, पर सल्तनत उस्मानिया को एक जंग में हराया भी था और सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान को कैद भी कर लिया था और ऐसा लगने लगा था कि अब सल्तनत उस्मानिया का खात्मा ही हो जाएगा। लेकिन अमीर तैमूर की ये ताकतवर और बड़ी सल्तनत भी अमीर तैमूर की मौत के बाद धीरे धीरे सिमटना शुरू हो गई थी और उसकी वजह सिर्फ एक ही थी, क्योंकि अमीर तैमूर की औलाद बहुत कमजोर थी, इस बड़ी सल्तनत को संभालने में कामयाब ना हो सकी। अब नाजरीन, हमारी इस लिस्ट में 5वें नंबर पर जो सल्तनत आती है वो है सल्तनत उस्मानिया। वही सल्तनत उस्मानिया जिसको हम और आप द ग्रेट ऑटोमन एम्पायर के नाम से भी जानते हैं। सल्तनत की बुनियाद 1299 में अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी ने रखी थी और ये सल्तनत 1683 में 52 लाख किलोमीटर पर फैल गई थी। ये सल्तनत कितनी बड़ी और ताकतवर थी इस बात का अंदाजा सिर्फ और सिर्फ इस बात से लगाया जा सकता है कि जब 19वीं सदी की शुरुआत में इस सल्तनत को खत्म किया गया था तो इसके खत्म होने की वजह से हमारी इस दुनिया में 50 से ज्यादा नए देश वजूद में आए थे। लेकिन नाजरीन, आप में से ज्यादातर लोग ये बात जरूर सोच रहे होंगे कि जब सल्तनत उस्मानिया का नाम जमीनी एतबार से 5वें नंबर पर आता है तो आखिर आमतौर पर लोग इसको पूरे इतिहास की सबसे ताकतवर और बड़ी मुस्लिम सल्तनत क्यों कहते हैं। तो मैं आपको बताता चलूं कि इसके पीछे कई वजह हैं। एक वजह यह भी है कि सल्तनत उस्मानिया ही वो इकलौती सल्तनत थी जिसने इतने बड़े इलाके पर इतने लंबे वक्त तक हुकूमत की थी, वरना मुसलमानों की वो सल्तनतें जो सल्तनत उस्मानिया से भी बड़े इलाके पर फैली हुई थी वो भी ज्यादा लंबे वक्त तक हुकूमत ना कर सकी थी, ज्यादा से ज्यादा 100 साल, 200 साल या 300 साल। पर सल्तनत उस्मानिया हमारी इस दुनिया में 600 से 700 साल तक हुकूमत की थी। उसके अलावा एक वजह यह भी थी कि सल्तनत उस्मानिया कई सौ सालों तक लगातार पूरी दुनिया में सुपर पावर बनी रही थी। साथ ही साथ यही वो मुस्लिम सल्तनत थी जिसने यूरोप के भी बहुत से इलाकों को फतेह कर लिया था। ना सिर्फ फतेह किया था बल्कि एक लंबे वक्त तक यूरोप पर भी हुकूमत किया था। वरना नाजरीन, आप अगर तारीख के पन्नों को पलटेंगे तो आपको महसूस होगा कि सल्तनत उस्मानिया के अलावा मुसलमानों की कोई भी सल्तनत यूरोप के इलाकों पर ज्यादा कामयाब ना हो सकी थी। इस्लाम ऑफिशियल AW के नाजरीन, इस लिस्ट में चौथा नाम गोल्डन हॉर्ट का है। वैसे तो ये सल्तनत चंगेज खान की कायम की गई मंगोल सल्तनत का एक हिस्सा हुआ करती थी, लेकिन जब चंगेज खान की मौत के बाद उसकी सल्तनत धीरे धीरे उसकी नस्लों में बढ़ गई तो गोल्डन हॉर्ट नाम का ये इलाका बातू खान नाम के उसके एक पोते के हुकूमत में आ गया था और बातू खान ने मंगोल सल्तनत से अलग होकर अपनी
ایک آزاد سلطنت قائم کر لی تھی جس کا نام گولڈن ہارڈ رکھا گیا تھا. لیکن ناظرین کہانی میں موڑ تب آیا جب 1252 میں باتو خان کے ہی ایک بھائی جس کو تاریخ میں برقے خان کے نام سے جانا جاتا ہے, اس نے اپنا منگولیا مذہب چھوڑ کر اسلام مذہب قبول کر لیا. تو بس برقے خان کا اسلام کو قبول کرنا تھا کہ منگول فوج میں اسلام اتنی تیزی سے پھیلا کہ ایک ایک کر کے سارے منگول مسلمان ہو گئے اور چنگیز خان کی قائم کی گئی سلطنت اب ایک مسلم سلطنت میں بدل گئی تھی. اپنے عروج کے دور میں یہ سلطنت لگ بھگ 60 لاکھ کلومیٹر کے علاقے پر پھیلی ہوئی تھی. اس لسٹ میں تیسرا نمبر خلافت راشدہ کا آتا ہے, وہی خلافت راشدہ جس کو بہت سے لوگ راشدون خلیفیٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں. ناظرین یہ مسلمانوں کی پہلی خلافت تھی جو ہمارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے ظاہری طور پر رخصت ہو جانے کے بعد قائم کی گئی تھی. اس کے پہلے حکمران یعنی کہ پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے. ان کے بعد اس خلافت کی گدی پر حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی اور حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے تھے. ناظرین اس خلافت کی ایک خاص بات یہ تھی کہ یہ پورے مسلم اتہاس کی اکلوتی حکومت تھی جس کا سمویدھان پوری طور پر قرآن پاک کو دیکھ کر ہی بنایا گیا تھا, یعنی کہ کوئی بھی فیصلہ قرآن کی رہنمائی کے بغیر نہیں لیا جاتا تھا. اس کے علاوہ اس کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ اس خلافت کا اگلا خلیفہ موجودہ خلیفہ کا بیٹا یا رشتہ دار نہیں بلکہ وہ بنتا تھا جس کو مدینے کے قابل لوگ چنا کرتے تھے. اس خلافت نے ہماری دنیا کے 64 لاکھ کلومیٹر کے حصے پر حکومت کیا تھا. خاص طور پر یہ خلافت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سب سے زیادہ طاقتور تھی. اب اگر بات کریں ہماری اس لسٹ میں موجود دوسری سلطنت کی تو اس کا نام امیہ سلطنت ہے. وہی امیہ سلطنت جس کو ہم اور آپ بنو امیہ کے نام سے بھی جانتے ہیں. سلطنت بنو امیہ خلافت راشدہ کے ختم ہونے کے فوراً بعد قائم ہونے والی ایک مسلم سلطنت تھی جس نے ہماری اس دنیا کے 1 کروڑ 11 لاکھ کلومیٹر کے علاقے پر حکومت کی تھی. اس کی بنیاد 661 ہجری کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی تھی. لیکن دوسری سلطنتوں کے طرح یہ بھی ایک بڑے علاقے پر پھیلے ہونے کے باوجود لمبے وقت تک حکومت نہ کر سکی اور 750 عیسوی میں پوری طرح سے ختم ہو گئی. ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ کی معلومات کے لیے یہ بھی بتاتے چلے کہ جس یزید نے امام حسین کو کربلا کے میدان میں شہید کر دیا تھا وہ اسی سلطنت کا دوسرا بادشاہ تھا. اب اگر بات کریں اس لسٹ میں موجود سب سے پہلی خاص سلطنت کی تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطنت عباسیہ ہی ہے. وہی سلطنت عباسیہ کی جس کو زیادہ تر لوگ عباسی خلیفیٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں. اس سلطنت کی بنیاد 750 میں رکھی گئی تھی اور لگ بھگ 1258 تک ہماری اس دنیا میں قائم رہی تھی. سلطنت عباسیہ ہماری دنیا کے 1 کروڑ 16 لاکھ کلومیٹر پر حکومت کی تھی اور یہی وہ مسلم سلطنت تھی جس کے دور کو مسلمانوں کے گولڈن ایج کے طور پر دیکھا جاتا ہے. ناظرین سلطنت عباسیہ کے دور میں ہی سائنس کی طرف مسلمانوں نے بڑی تیزی کے ساتھ بڑھنا شروع کر دیا تھا. اسلامک اتہاس کے زیادہ تر بڑے بڑے ویگیانک سلطنت عباسیہ کے دور میں ہی پیدا ہوئے تھے. سلطنت عباسیہ کی راجدھانی یعنی کہ بغداد کو اس دور میں علم کا خزانہ مانا جاتا تھا. لیکن بدقسمتی سے 1258 میں ہلاکو خان نے سلطنت عباسیہ کی راجدھانی بغداد کو پوری طرح سے تباہ کر دیا اور مسلمانوں کے گولڈن ایج کو ڈارک ایج میں بدل دیا اور 1258 میں مسلمانوں کی ایک عظیم سلطنت سلطنت عباسیہ اس دنیا سے ختم ہو گئی. تو ناظرین آج کی اس ویڈیو کا ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیا کریں. اور اگر آپ چاہیں تو ہمیں انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں, آئی ڈی اسکرین پر مینشن ہے. ملتے ہیں آپ سے کسی اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.